अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? मेरा तो थोड़ा सा गला ख़राब है काफ़ी दिनों का, अब कुछ बेहतर है। मैं कोई वीडियो अभी बनाना नहीं चाह रहा था, लेकिन अभी अभी मैंने देखा है कि फ़ेसबुक पे ये जो शहबाज गिल साहब हैं, जो पहले सूबाई हुकूमत के तर्जमान थे, जिसको इमरान ख़ान ने हटा दिया था कि ये गाली गलौज करता है और गंदी गुफ्तगू करता है, तो फिर इमरान ख़ान इसको मरकज़ में ले गए और फिर आपको इसने उसको अपनी बगल में बिठाया हुआ है, जो हर बात की तर्जमानी कर रहा है। और आज क्या तर्जमानी कर रहा है कि जनाब हमने तो सिर्फ़ 3 अरब की सब्सिडी दी थी, सिर्फ़ 3 अरब की। देखें, यानी कि जैसे इनके बाप का माल है, इनकी माँ का माल है, कि जनाब ये कह रहे हैं कि हमने तो सिर्फ़ 3 अरब की दी थी, सिर्फ़ 3 अरब की, और पिछली हुकूमतों ने 22 अरब की दी थी। तो अब वो फंसेंगे, इसलिए मरियम औरंगज़ेब बयान दे रही है और नून लीग वाले परेशान हैं और फलाना है और ये वो। बेशर्मो, तुम्हें तो शर्म से डूब मरना चाहिए था कि तुम्हारे इमरान के दाएं और बाएं सारे चोर निकल आए। सारे इमरान खान ने चोर इकट्ठे किए हुए हैं, और जब पकड़े जाते हैं तो कहते हैं देखा, हमारे जनाब अली बाबा ने वजाहत कर दी है, रिपोर्ट मांग ली है, पब्लिक कर दी है, शाया कर दी है। रोज़ तुम्हारी चोरियां पकड़ी जाती हैं। जब इनकी KPK में हुकूमत थी, 15 मिनिस्टर इकट्ठे पकड़े गए थे, जिनको फिर बाद में एक एक करके इमरान ने वापस ले लिया उनको। अब ये रोज़ाना ये वजारतें क्यों चेंज हो रही हैं? क्यों वजारतें रोज़ चेंज हो रही हैं? हमाद अजहर की तीसरी वजारत है, असद उमर की चेंज हुई है, फवाद चौधरी की चेंज हुई है, क्योंकि इनके काम से कोई मुतमईन नहीं है, तो ये होता है ना। और इमरान साहब, ये साबित हो गया है कि तुम पिछले जितने हुक्मरान गुजरे हैं ना, सबसे बड़े चोर और डाकू तुम ही साबित हो गए हो। ये 3 अरब रुपया थोड़ा होता है जिसका तुम मान रहे हो और कह रहे हो कि जनाब हम एक्शन लेंगे और ये करेंगे। क्या एक्शन लेंगे? आपने तो उसको और बेहतरीन मिनिस्ट्री दे दी है खुसरो बख्तियार, जो इसमें जिसने 45 करोड़ रुपया माना है, तस्लीम किया है कि मैंने कमाया है। सिर्फ इसको जंगीर तरीन को आपने रखा हुआ है क्योंकि उसके साथ आपके 3 महीने से इख्तलाफात चले आ रहे थे, और अब सारे मिनिस्टर इस बात पे लगे हुए हैं कि देखा, इमरान ने रिपोर्ट शाया कर दी। हालांकि नदीम अफजल चांद ने कहा है जी कि हमने अभी कोई शाया ना करनी थी, ना की है, ये लीक हुई है। इस बात पे ढंढोरे पीट रहे हैं, देखा हमारा इमरान ऐसे, देखा। और भाई सारे चोर इकट्ठे किए हुए हैं, ये तुम्हारी खूबी है, ये तुम्हारी खूबी है कि तुमने सारे चोर इकट्ठे किए हुए हैं। जब वो पकड़े जाते हैं तो बगलें बजाते हो, देखा इमरान एक्शन ले रहा है। इस ECC का चेयरमैन कौन है? किसने ये मंजूरी दी है सब्सिडी की? इमरान खान ने दी है, इमरान खान ने दी है। और पंजाब में किसने दी है? उस्मान बुज़दार ने दी है, उस्मान बुज़दार ने दी है। तो तुम्हें इस्तीफा देना चाहिए कि इनको जंगीर तरीन को इस्तीफा देना चाहिए? वो तो पहले ही किसी चीज़ में नहीं था। पूरी कौम का ये मुतालबा है कि जनाब इमरान खान इसी चीनी स्कैंडल के ऊपर तुम भी इस्तीफा दो, और उस्मान बुज़दार तुम भी इस्तीफा दो। और ये जो बड़के मार रहे हैं दाएं बाएं कि जनाब इमरान ने देखा ना, चोरों को डिक्लेयर कर दिया है, रिपोर्ट शाया कर दी है, ये खुशी की बात है। अली बाबा 40 चोर की बजाय अली बाबा 80 चोर तुमने इकट्ठे किए हुए हैं, सारे इकट्ठे किए हुए हैं। देख लो, देख लो अपने दाएं बाएं, मजीद देख लो, कल फिर एक नई रिपोर्ट आ रही होगी। रोज मिनिस्ट्रियां तब्दील करते हो। शेख रशीद कहता है जिसको मर्जी हम जिस मर्जी विकेट क्रिकेट में जहां मर्जी खड़े होकर खिलाएं, किसी को गली में खिलाएं तो किसी को बॉर्डर में खिलाएं। इन्होंने क्रिकेट मैच समझा हुआ है पाकिस्तान को, और ये तबाह बर्बाद करके जाएंगे। सारे मीडिया पे शोर है, 15 दिन से हम घरों में बैठे हैं सारे लोग, तो अभी तक इन्होंने ना राशन तकसीम किया है, ना पैसा तकसीम किया। पहले लॉकडाउन में इन्होंने देर की है, अब ये इस चीज़ में कर रहे हैं।
اور روز عمران خان کہتا ہے کہ دیکھیں جی سندھ نے یہ غلط کیا ہے، فلانے نے یہ غلط کیا ہے۔ یہ حکومت کرنے کے قابل ہے؟ آج شہباز گل جناب، اس کی ویڈیو دیکھیں، وہ لاکھوں میں وہ ہو رہی ہے اس کے فیس بک پہ کہ جناب عمران خان نے تو کمال کر دی ہے۔ کیا کمال کر دی ہے کہ چوروں کو اکٹھا کیا ہوا تھا۔ اور شہباز گل صاحب تم کدھر سے آئے ہو؟ کدھر سے آئے ہو تم؟ تمہاری نیشنلٹی کدھر کی ہے؟ ذرا قوم کو بتاؤ۔ یہ ایسے نہیں جائیں گے، یہ ایسے نہیں جائیں گے، ان کے جانے کے دن آ گئے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہی عمران خان جہانگیر ترین کے پاؤں پکڑے گا۔ آج باتیں ہو رہی ہیں کہ جناب عمران خان نے لیٹر لکھ دیا ہے صدر پاکستان کو کہ اگر کوئی میرے خلاف عدم اعتماد آئے تو اسمبلیاں توڑ دینا، تاکہ میں عوام میں دوبارہ جاؤں کہ بھئی دیکھیں مجھے تو یہ حکومت کرنے ہی نہیں دیتے۔ اور بھئی اب تو کوئی اپوزیشن بھی نہیں ہے، اپوزیشن بھی نہیں ہے، اور تم پھر بھی کوئی کام ڈیلیور نہیں کر پا رہے۔ کوئی اپوزیشن اس وقت کسی کو نظر آ رہی ہے؟ پھر بھی یہ کوئی کام نہیں کر پا رہے۔ یہ اس ڈیزاسٹر سے ہی نہیں نکل رہے، غلط نمبر دے رہے ہیں، سارا کچھ غلط قوم کو بتایا جا رہا ہے۔ اور یہ اتنا بڑا سکینڈل نکلا ہے چینی چوری کا اور آٹے چوری کا، اور اس کے اوپر ساری پی ٹی آئی کا میڈیا، سوشل میڈیا دکھاؤ عمران خان نے کمال کر دیا جی، رپورٹ شائع کی ہے۔ 2 مہینے پہلے یہ رپورٹ آنی تھی، 2 مہینے پہلے، 6 فروری کو۔ 2 مہینے عمران نے اپنی ٹیبل میں چھپا کے رکھی ہے اس کو۔ اور عمران خان کا تو یہ وتیرہ ہے، میں آپ دوستو آپ کو بتا دوں، عمران خان کا یہ وتیرہ ہے، یہ امیر ترین آدمی ڈھونڈتا ہے، اس کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کرتا ہے اور پھر پھینک دیتا ہے۔ اس نے جو شادی کی تھی جمیمہ سے، بڑی غریب فیملی تھی، آپ کو پتہ ہی ہے کتنی غریب فیملی تھی۔ پھر اس نے آج کل یہ جو ٹھیکہ تعمیرات کے کام کا آغاز ہو رہا ہے، یہ آپ کو دیکھنا یہ بھی سیکنڈر نکلے گا۔ وہ انیل مسرت نامی شخص ہے جو لندن سے آیا ہے، یہ زلفی بخاری وغیرہ، یہ پیسے والے ہیں، سارے پیسے والے ہیں۔ عمران پسند ہی عمران کو پیسے والے آتے ہیں، تبھی تو 300 کنال کے گھر میں رہ رہے، اتنی لیوش گزار ہے۔ کیا بزنس ہے اس کا؟ ٹیکس تو 3-4 لاکھ روپے سارا ٹیکس ہے۔ تو پی ٹی آئی والے جو ہے اس بات پہ بغلے نہ بجائیں کہ عمران خان نے چور پکڑ لیے ہیں اور ان کو فارغ کر رہا ہے۔ بھئی جب کٹھے ہی تم نے چور کیے ہوئے ہیں تو انہوں نے تو روزانہ نکلیں گے۔ اسی شہباز گل کو عمران نے ہٹایا کہ نہیں ہٹایا؟ ہٹایا۔ فیاض الحسن چوہان کو عمران نے ہٹایا کہ نہیں ہٹایا؟ اسد عمر کو عمران نے ہٹایا کہ نہیں ہٹایا؟ یہ حماد اظہر کو بار بار منسٹریاں چینج کر کے دے رہے۔ فواد حسن کو اس نے ہٹایا، فواد چودھری نے مائنڈ بھی کیا، پھر اس کو سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت دے دی۔ تو ان کو کیوں ہٹایا جا رہا ہے؟ کوئی خوشی میں، کوئی لوٹی ڈالنے کے لیے، کوئی خوشی میں ہٹایا جا رہا ہے؟ ان کی ناقص کارکردگی، ان کی کمپلینٹ، ان کی شکایات کے نظر ان کو دائیں بائیں کیا جاتا ہے، جیسے ابھی خسرو کو ہٹایا ہے۔ وہ ایک آدمی نے بڑی اچھی تصویر انہوں 3 بندوں کی لگائی فیس بک پہ، ان کو قمیض ایک کی اتار کے دوسرے کو قمیض دے دی، تیسرے کی شلوار اتار کے اس دوسرے کو پہنا دی، اور تینوں کے کپڑے بدل کے نا تو کہا جی کہ میں نے اپنی کابینہ میں ری شفلنگ کر دی ہے، میں نے بڑا زبردست کام کر دی ہے۔ تو یہ چینی چوری کا جو الزام لگا ہے نا عمران خان اور عثمان بزدار کا استعفیٰ بنتا ہے۔ اور یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ اگر جہانگیر ترین کے انہوں نے پاؤں نہ پکڑے، 2-3 دن کی بات ہے، اسی عمران خان نے اسمبلیاں توڑ دینی ہیں، اور اسمبلیاں توڑ کے
تو نئے الیکشن کروا دینے ہیں، 90 دن کے لیے کوئی نگران حکومت آ جائے گی اور نئے الیکشن کرا دے گا اور پھر کہے گا مجھے تو یہ کام ہی نہیں کرنے دے رہے۔ بھائی عمران، جب تیرا تجربہ نہیں ہے گاڑی چلانے کا، تم گاڑی کیوں چلاتے ہو؟ خود ہی دائیں بائیں ہو جاؤ۔ سارے آپ نے علی بابا 40 چور پہلے ہوتے تھے نا، اب علی بابا اور 80 چور ہیں۔ کسی دوست کو برا لگا ہو تو معذرت، اور پسند آئی ہے تو شیئر اور سبسکرائب۔